ईरान के साथ मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत हो चुके हैं। आबना हुर्मुज़ भी जुज़वी तौर पर खुल गई है, जिसका सबको इंतजार था। दस्तखत की तकरीब में शिरकत के लिए जेडी वेंस जिनेवा जाएंगे और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के फ्रांसीसी सदर से मुलाकात में ये गुफ्तगू हुई है। बिल्कुल ऐसे ही उनकी जानिब से कहा गया कि जिनेवा जा रहा हूँ, हो सकता है तकरीब में शिरकत करूं, लेकिन फरीकैन से नहीं कह सकता। ईरान पर पाबंदियों से मुतालिक उन्होंने कहा कि तेहरान अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगा तो इसके असरात भी नजर आएंगे। और अमरीकी सदर ने लबनान का मसला हल करने की भी ख्वाहिश का इजहार किया और हम भी यही चाहते हैं कि लबनान का मसला जरूर हल हो। और जनाब कुफर टूटा खुदा खुदा करके आबना हुर्मुज़ से बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त शुरू हो गई है। 3 ऑयल टैंकर्स और 2 ईरानी जहाज अमरीकी नागाबंदी से गुजर गए। अमरीकी मीडिया की जानिब से और ईरानी मीडिया की जानिब से ये दावा किया गया। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक अमरीकी इंतजामिया ईरान के लिए $300 अरब की सरमाकारी फंड की इजाजत देने पर गौर कर रही है। यूरोप, जनूबी कोरिया और जापान समेत एशिया के कई कारोबारी इदारे भी इसमें दिलचस्पी का इजहार कर रहे हैं। बिल्कुल, और दिलचस्पी का इजहार करना भी चाहिए। फंड्स का इजरा मुजव्वज़ा मफाहमती याददाश्त की शराइत पर अमल दरामद से मशरूत होगा। ठीक है, इसके साथ साथ हम आलमी मंडी में तेल की कीमतों के हवाले से भी बात कर लेते हैं। तो आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में मामूली इजाफा जो है वो देखा जा रहा है। इसकी तफसील आपको अगर मैं बताऊं तो अमरीकी क्रूड ऑयल जो है वो 0.75% महंगा हुआ है, जबकि जो $88.35 फी बैरल पर ट्रेड कर रहा है। और बरतानवी क्रूड ऑयल 0.55% महंगा हुआ है और $83.63 फी बैरल पर जो है ना वो इसकी ट्रेडिंग जारी है। तो ये सिचुएशन कुछ इस तरह से डेवलप हुई है कि आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में मामूली सा इजाफा जो है ना वो देखने में आ रहा है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि जो अमरीकी क्रूड ऑयल है वो 0.75% महंगा हुआ है और महंगा होने के बाद जो इसकी कीमत है वो $81.35 फी बैरल पर हो गई है। इसके साथ साथ जो बरतानवी क्रूड ऑयल है वो 0.55% महंगा हुआ है, $83.63 पर इसकी ट्रेडिंग जारी है। तो मामूली सा अगर कह लिया जाए कि इजाफा देखने में आए तो ये गलत नहीं होगा। बिल्कुल, देखें ना, जहाँ पर बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ था, अभी अच्छी खबर मिली है तो मामूली सा इजाफा हो गया। खैर, एक अहम अपडेट देंगे आपको। अमेरिका का जौहरी हथियार ले जाने वाला B-52 तैयारा गिरकर तबाह हो गया। 8 अफराद जान से गए हैं। हादसा कैलिफोर्निया के एडवर्ड्स एयरफोर्स बेस से परवाज भरने के चंद लम्हों के बाद पेश आया है। इस पर तहकीकात जारी हैं। अफसोसनाक सा ये हादसा है। अमेरिका का जौहरी हथियार ले जाने वाला तैयारा जिसकी तफसीलात हैं कि B-52 तैयारा है, ये गिरकर तबाह हुआ है। 8 अफराद जान से गए और हादसा बताया जा रहा है कैलिफोर्निया के एयरफोर्स बेस से परवाज भरने के बाद चंद लम्हों बाद पेश आया। इस हवाले से मजीद तहकीकात जारी हैं कि क्या वजूहात बनी जिस वजह से ये हादसा पेश आया। तो जैसे हमें तफसीलात मिलेंगे आपसे भी शेयर करेंगे, लेकिन अभी बात कर लेते हैं फीफा के हवाले से, जिसका सबको इंतजार होता है। और चूंकि अब मैचेस चल रहे हैं तो सभी जितने भी शायकीन फुटबॉल है ना वो बहुत ज़्यादा पुरजोश हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप में ईरान के इनकलाब से पहले के जो झंडे स्टेडियम में लाने पर उस पर पाबंदी लगा दी गई। लॉस एंजलिस की अदालत ने पाबंदी को दुरुस्त करार दे दिया। एक ईरानी फुटबॉल फैन और समाजी तंजीम ने लॉस एंजलिस की अदालत में फीफा के इस फैसले के खिलाफ मुकदमा दायर किया था। ताहम अदालत ने आखिरी लम्हात में होने वाली समाअत के बाद फीफा के फैसले को दुरुस्त करार देते हुए शेर और सूरज के निशान वाले कदीम ईरानी झंडे को स्टेडियम के अंदर ले जाने पर पाबंदी जो है ना वो लगा दी। बिल्कुल, और उसको बरकरार भी रखा। बिल्कुल, और इसके खिलाफ मुजाहिरीन ने स्टेडियम के बाहर जो है वो एहतजाज भी किया था। तो एक बार फिर से अपने नाजरीन को ये खबर दे देते हैं ताकि जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है वो भी सुन सके, उनको भी पता चल सके, क्योंकि फुटबॉल के शायकीन है ना तो उनको पता होना चाहिए कि फुटबॉल वर्ल्ड कप में ईरान के इनकलाब से पहले वाले झंडे स्टेडियम में लाने पर पाबंदी। लॉस एंजलिस की अदालत ने पाबंदी को दुरुस्त करार दे दिया है। एक ईरानी फुटबॉल फैन और समाजी तंजीम ने लॉस एंजलिस की अदालत में फीफा के इस फिर से आपको स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ क्योंकि खुल गई है तो इस सारी सिचुएशन में क्या डेवलपमेंट मजीद हो सकती है, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया डॉक्टर वकास बुखारी साहब ने। वकास साहब, बहुत शुक्रिया, आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया। क्या कहेंगे आप? आबना हुर्मुज़ से बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त जो है वो शुरू हो गई है, किस तरह से इस सिचुएशन को आप मजीद आगे इसकी डेवलपमेंट देख रहे हैं? थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। देखें, ये एक पॉजिटिव साइन है कि पिछले जो हम फरवरी से देख रहे हैं कि ग्लोब की इकानमी जो एक बहुत बड़े क्राइसिस फेस कर रही थी, उसके लिए जो है यहाँ पे एक रिलीफ है। हमने ये देखा कि यहाँ से ग्लोब की जो है वो 1/5 ऑयल जो है यानी 20% ऑयल की सप्लाई जो है यहाँ से कंटिन्यू होती है।
اور جب یہ اسٹریٹ آف ہارمز کلوز کی گئی تھی تو پوری گلوب کی اکانومی جو ہے یہاں پہ چوک ہو گئی تھی. آئل کی پرائسز ہم نے دیکھی اوپر جاتی ہیں. سملرلی جو ہے وہ توانائی کا ایک بحران جو ہے وہ یہاں پہ دیکھنے کو ہمیں ملا تھا. اور الٹیمیٹلی دس از ورڈ دا سکسیس آف, میں یہ کہوں گا کہ پاکستان ڈپلومیسی کہ اس کی وجہ سے جو ہے یہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے وہ اوپن ہوتی ہے. اور الٹیمیٹلی یہاں پہ ایک ریلیف جو ہے وہ سب کو ملے گا. اس کے پیچھے جو ہے وہ اٹ از نو ڈاؤٹ کہ along with پاکستان جو ہے وہ چائنا, رشیا اور یہ پرشین گلف اسٹیٹس بھی تھی. دیکھیں صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ یہاں پہ چائنا بھی سب سے زیادہ جو ہے وہ افیکٹی تھا کہ چائنا کی جو آئل کی سپلائی ہے وہ پرشین گلف سے ہے اور سملرلی جو ہے وہ ایران سے ہے. سو یہ اس اسٹریٹ آف ہارمز کا کھولنا یہ سائن دے رہا ہے کہ یہاں پہ اسٹیٹس جہاں پہ ایک ملٹی پولر ورلڈ ہے وہاں پہ جہاں پہ انڈیپینڈنٹ ہیں تو وہیں پہ اسٹیٹس جو ہیں وہ انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک اسٹیٹ آف ہارمز کا کلوز ہونا پوری گلوب کی اکانومی کو جو ہے وہ شاک کے اندر جو ہے وہ لے کے جاتا ہے. دوسری سائڈ کے اوپر امریکہ کی سائڈ سے بھی یہ پازیٹیو سائن آنا کہ وہ بھی ایران کی جو ناکہ بندی ہے اسی اسٹیٹ آف ہارمز کے اوپر جو ہے وہ بھی اوپن کر رہا ہے. سو الٹیمیٹلی ایک وہ کانفلکٹ جو سنس 1979 اسٹارٹ ہوا تھا آج 2026 کے اندر جو ہے وہ آ کے اپنے اختتام کی جانب جو ہے وہ جا رہا ہے. ہاں اس کو ضرور ٹائم لگے گا. ابھی اس اینڈ کا سٹارٹ ہو رہا ہے جو وہ کانفلکٹ جس نے پوری دنیا کو جو ہے اس وقت ہمیں یہ کہوں کہ ایک ٹگنی کا ناک جو ہے وہ نچایا ہوا تھا. اور الٹیمیٹلی معاملات پازیٹیولی جا رہے ہیں. اور یہ نان ٹریڈیشنل وارفیئر جو تھی اس نان ٹریڈیشنل وارفیئر جو ہے یہ اپنے اختتام کی جانب جو ہے وہ جا رہی ہے. ہاں معاملات ضرور آئیں گے, ہرڈر ضرور آئیں گے, یہاں پہ کچھ نہ کچھ معاملات جو ہیں وہ ضرور طے ہوں گے. لیکن دس از واٹ اسٹریٹ آف ہارمز ایک میں یہ کہوں کہ انٹرنیشنل سی پیسج ہے. اور یہ ہمیشہ جو ہے وہ جتنی بھی وارز ہوتی ہیں ان وارز کے اندر جو ہے وہ سی پیسجز جو ہمیشہ اوپن رکھے جاتے ہیں. دیکھیں یہاں اسٹیٹ آف ہارمز کے حوالے سے انٹرنیشنل لا بھی بڑا کلیئر ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جو بھی یہ پیسیجز ہوتے ہیں یہ ہمیشہ وار کے دوران جو کلیئر رکھے جاتے ہیں. دیکھیں اسٹیٹ آف ہارمز سے پہلے بھی ایک ایشو ہم نے دیکھا تھا 1956 کے سینیریو کے اندر جو ہے وہ سوئز کینال کا معاملہ جو ہے وہ آیا تھا. وہاں پہ بھی ایجپٹ نے کیا کیا تھا کہ سوئز کینال کو نیشنلائز کرنے کی کوشش کی تھی اور الٹیمیٹلی معاملات جو ہیں وہ ریزالو ہو گئے تھے. یہاں پہ بھی دیکھ لیں ایک سائڈ پہ اسٹریٹ آف ہارمز کے عمان بیٹھا ہے, دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ ایران بیٹھا ہوا ہے اور دونوں کے جہاں پہ نیشنل واٹرز جو ہے وہ اینڈ ہوتے ہیں وہاں سے جو ہے وہ اسٹیٹ آف ہارمز جو ہے وہ اسٹارٹ ہوتی ہے. سو دونوں سائڈ جو ہے وہ کلیم نہیں کر سکتی. خاص کر ایرانیوں نے جب کلیم کیا تھا تو یہ نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ دس از واٹ دا وائلیشن آف انٹرنیشنل لا. یہ ایران کا ٹیریٹوریل واٹر جو ہے وہ نہیں ہے. سو اسٹیٹ آف ہارمز اگین دس از واٹ دا میٹر جس کے ساتھ جو ہے پوری گلوب کی اکانومی جو ہے وہ لنکڈ ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کیونکہ آپ نے کہا کہ کافی ہرڈلز بھی آ سکتے ہیں اور کچھ وقت بھی درکار ہوگا بھی, تو کتنا وقت لگ سکتا ہے چیزوں اسٹیبل ہونے میں اور کس طرح کے یہ ہرڈلز ہیں جن کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے اور کس طرح سے آگے نکل سکتے ہیں؟ دیکھیں ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا کہ 2015 کے سینیریو میں JCPOA ہوتا ہے ایران اور US کے درمیان. تو وہاں پہ بھی یہ بات کی گئی تھی کہ دس از واٹ دا سکسیس. لیکن الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ اس کے راستے میں بہت زیادہ ہرڈلز آئی اور معاملات جو ہیں وہ پھر جوں کے تو ہو گئے. ابھی بھی یہاں پہ دیکھیں آلدو کہ ہم نے کہا کہ نیگوسیشن جو ہے وہ ہو گئے اسلام آباد ایکارڈ سے اگر اپریل میں ہم سٹارٹ کریں تو اس سے آنورڈ چیزیں جو ہے بڑی سکسیسفل رہتی ہیں. لیکن ایک اسٹیٹ جس کو نیگوسیشن کے اندر جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا اور جو سب سے بڑا وائلیٹر ہے اس پورے معاملے کا وہ ہے اسرائیل. سو اسرائیل کو جو ہے وہ یہاں پہ اگنور نہیں کیا جا سکتا. دیکھیں ایک سائڈ پہ ڈیل کی بات ہو رہی تھی, دوسری سائڈ پہ ہم نے پچھلے 2 دنوں کے اندر دیکھا کہ اسرائیل نے جو ہے وہ لیبنان کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کی ہے. اور جب تک اسرائیل کو یہاں پہ کنٹرول نہیں کیا جائے گا اس وقت تک جو ہے وہ ڈیل تو ہو جائے گی, MOU سے ڈیل کی جانب معاملات چل تو پڑیں گے, لیکن یہ وائلیٹر جو ہے اس کو صرف اگر کنٹرول کر سکتا ہے تو اس وقت USA ہی ہے. اور اس کے آگے اگر میں چلوں تو نیکسٹ 60 ڈیز جو ہے وہ دیے گئے ہیں کہ باقی معاملات جو ہیں وہ چلیں گے. دیکھیں پہلے چیز کیا تھی, پہلے ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا یہاں پہ کہ نہ ایرانیز جو ہیں وہ US کے اوپر ٹرسٹ کر رہے تھے نہ US ایران کے اوپر ٹرسٹ کر رہا تھا.
اور यहाँ पे डेड लॉक जो है वो मौजूद था। वो डेड लॉक जो है वो इस वक्त क्लियर किया गया है, दोनों पार्टीज को जो है वो टेबल पे आने के लिए जो है वो कहा गया। देखिए ये एक ऐसी वार है जो ऑन ग्राउंड बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, डेडलॉक जो है वो उसको ख़त्म किया गया, उसका सारा क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है। लेकिन आपकी बात ये भी बिल्कुल दुरुस्त है कि इसराइल को कंट्रोल करना होगा, अदरवाइज वो स्पॉइलर का किरदार अदा करता रहेगा हमेशा की तरह। बहुत शुक्रिया डॉक्टर वकास साहब, आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया।